ब्रदर सुरेश कुमार ने मेरे पास कल दिन में ये सवाल भेजा था। नजम साहब पेशे जी से ये एक कारपेंटर है, कंस्ट्रक्शन जी फील्ड में काम करते हैं, तो इनके साथ में ब्रदर इखलाक साहब काम करते हैं। जी तो उन्हें कहा कि कल लंच करते वक्त जिक्र इस प्रोग्राम का हो रहा था और फिर बातों बातों में जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुआ। तो ब्रदर इखलाक ने ब्रदर सुरेश से कहा कि हमारे रसूलुल्लाह बड़े खुश मिजाज इंसान भी थे, और अपनी बीवियों के साथ में बड़ा अच्छा सलूक करते थे। ही मेंट कि हाउ आप रोमांटिक रिलेशनशिप में आप जब कमेंट्स पास करते हैं व्हिच मेक्स द अदर पार्टी फील वेरी गुड। तो राइट। उन्होंने कहा कि पवन के पास ये सवाल भेजना, वो नजम साहब से बताएंगे और वो बहुत खूबसूरती से समझाएंगे इसको कि अल्लाह हमारे करे। रसूल अल्लाह कैसे थे। अल्लाह अकबर। अम, देखिए, जितना मैं अभी तक थोड़ा बहुत जान पाया हूँ, बिकॉज जो बड़ी पर्सनालिटी होती है उसको जानने के लिए, जैसे अल्लाह इज़ द अल्टीमेट पर्सनालिटी, तो ये लाइफ टाइम कम है हमारा उसको जानने के लिए। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में कुरान ये कह रहा है कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए, यकीनन तुम्हारे लिए, अब तुम्हारे में सब आ गए, सारी इंसानियत आ गई, बिकॉज वो पूरी इंसानियत के लिए आए थे, वो सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं आए थे, मुसलमान को तो बनाने आए थे वो, क्योंकि मुसलमान का मतलब होता है जो अल्लाह के हुक्म पे झुका हुआ हो। तो उनसे कहा जा रहा है, पूरी इंसानियत से कहा जा रहा है कि तुम्हारे लिए बेस्ट ज़िंदगी गुजारने का जो पैटर्न है वो रसूलुल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में है। तो जितना मैं समझ पाया हूँ कि दुनिया में बहुत नेक और बहुत ही अच्छे लोग गुजरे हैं, होते हैं, हर दौर में होते हैं, आज भी लोगों में बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं। अब बहुत सारे लोग उसके बारे में किताबें भी लिखते हैं, बहुत सारे लोग उसके बारे में लेक्चर भी देते हैं, बात भी करते हैं, बहुत सारे लोग उसके बारे में स्टेज पे आके बात करते हैं, टीवी पे बात करते हैं। तो जितना मैं समझ पाया हूँ और जितना हमारे उस्ताद मोहतरम ने हमें सिखाया भी है थ्रू द कुरान एंड अहदीस ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो मैंने गैदर किया है कि तमाम अगर क्वालिटीज़ को एक जगह पर एक शख्सियत के अंदर इकट्ठा कर दिया जाए तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। क्योंकि अल्लाह जब किसी को रोल मॉडल बनाते हैं, अल्लाह जब किसी को पैटर्न बनाते हैं बाकी इंसानियत के लिए, तो फिर ये अल्लाह का ज़िम्मा होता है, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी हो जाती है कि वो उसको इतना कंप्लीट बनाए कि वो इंसानियत को सिखा सके। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एक दिन में नहीं मिला, 23 ईयर्स की प्रैक्टिस और मेहनत। 23 ईयर्स यानी कुरान वही होने से पहले भी उनको सादिक और अमीन कहा जाता था, यानी वो सच्चे और ईमानदार तो पहले ही थे। यानी सादिक और अमीन का मतलब होता है कि जो कहेंगे सच कहेंगे, और पूरा अरेबिया, कुरैश, जो जो उनको जानता था वो यही कहता था कि वो सादिक हैं, सच्चे हैं और अमीन हैं, उनके पास अपनी अमानतें रखवाई जा सकती हैं, चाहे वो कोई भी थी, पैसा, प्रॉपर्टी, ये वो लोग उनके पास अमानत रखवा देते थे। तो उस वक्त यही सिस्टम था, बैंक्स नहीं होते होंगे तो या लोगों ने इसको कारोबार बनाया होगा। हाउएवर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानतें भी लोग रखवाते थे बेफिक्र होकर। तो लेकिन जब कुरान वही हो गया, तो कुरान वही होने का मतलब है कि अल्लाह की हिकमत इस कायनात के, थोड़ा हमें इस बात को समझना पड़ेगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह से हम सेपरेट इसलिए नहीं कर सकते कि वो रसूल अल्लाह, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह हैं। तो अल्लाह की हिकमत अगर आप दुनिया को देखें, कायनात को देखें, तो सोलर सिस्टम कैसे वर्क कर रहे हैं, सूरज, चांद, सितारे किस तरह अपने ऑर्बिट में घूम रहे हैं, कोई इधर से उधर नहीं हो रहा है, किस तरह हर चरिंद परिंद की फूड चेन चल रही है, किस तरह ऑक्सीजन, किस तरह सबका दिल चल रहा है, किस तरह ये पूरी कायनात ऑर्गेनाइज्ड वे में चल रही है। हम इंसान आके इसको डिसरप्ट करते हैं। तो किस तरह बादल बरसता है, किस तरह एग्रीकल्चर का सिस्टम है, किस तरह फोटोसिंथेसिस का सिस्टम है, जहाँ सूरज की लाइट नहीं जाती तो वहाँ खाना कैसे खिलाया जाता होगा। तो जब वो ऐसा क्रिएटर और ऐसा रब किसी की तरबियत करेगा और उसको उसके अंदर अपनी क्वालिटीज़ डालेगा, उसको उसको बनाएगा, तो फिर वो कैसी शख्सियत और कितनी स्ट्रॉन्ग और कितनी रहम दिल। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सिफ़त जो अल्लाह ने उनके अंदर डाली, रहमतल लिल आलमीन, कि वो रहम करने के लिए और रहमत बनाकर भेजे गए। तो इखलाक साहब ने बिल्कुल सही कहा कि वो निहायत रहम दिल,
نہایت ہی پیار کرنے والے، شفقت پر ایٹ دا سیم ٹائم پرنسپلز پہ کمپرومائز نہ کرنے والے. جیسے باپ کی آج بھی ضرورت ہے اولاد کو، جیسے ہسبینڈ کی آج بھی ضرورت ہے ہر گھر کو، جیسے لیڈر کی آج بھی ضرورت ہے ہر قوم کو، کہ وہ باپ کی طرح شفقت دینے والا بھی ہو، پیار کرنے والا بھی ہو، آپ کے لیے جاگنے والا بھی ہو، آپ کے لیے لڑنے والا بھی ہو، آپ کے رائٹس کے لیے کھڑا ہونے والا بھی ہو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ آپ کی بھی تربیت کرنے والا ہو. جب آپ پرنسپلس کو توڑو یا دائرے سے باہر نکلو، پھر وہ چانس دینے والے تھے. انہوں نے ان کو بھی چانس دے دیا جنہوں نے ان کے چچا کو، جو ان کے بہت قریب بھی تھے اور انہوں نے ان کو بہت ڈیفینڈ بھی کیا تھا، ان کو اسیسینیٹ کیا ایک جنگ میں. تو انہوں نے ان کو بھی، ایک تو ہوتا ہے بیٹل فیلڈ میں جنگ ہونا اور اس میں شہید ہو جانا، اور ایک ہوتا ہے کہ خاص آپ پوائنٹ آؤٹ کر کے کسی کو اسیسینیٹ کرتے ہیں کہ اس کو مارنا ہے، تو وہ پھر اسیسینیشن ہو جاتی ہے. تو ان کو بھی انہوں نے، اس عورت کو بھی اور اس بندے کو بھی جس نے اسیسینیٹ کیا تھا، ان دونوں کو معاف کر کے ان کو اسلام میں ویلکم کیا. یہ بہت بڑا اس کے لیے دل چاہیے. تو یس، آئی ایم شیور کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم چونکہ اپنے دوستوں کی بھی پرائیویٹ لائف پہ ایز سچ بات نہیں کرتے، تو اس لیے میں کم ہی ان کی پرائیویٹ لائف پہ بات کرتا ہوں. بٹ یس، ہمیں سکھانے کے لیے، اور اصحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو سکھانے کے لیے انہوں نے یہ اگزامپل سیٹ کی کہ اپنی وائف کے ساتھ ہم سب کو یہ سنت ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ وہ سکون ہے، تسکین دینے کے لیے ہیں، محبت، رحمت ہیں ایک دوسرے کے لیے، ہسبینڈ اور وائف. پھر کہتے ہیں قرۃ العین، کہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری ازواج کو، ہماری وائف کو، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. کیونکہ اگر گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے تو ازواج اور بچے ایک دوسرے کے لیے پین ان نیک بھی ہو جاتے ہیں جب ہم ایک پیج پہ نہیں ہوتے. تو جب کہ ہمیں یہ سنت ملی ہے کہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اور آنکھوں کی ٹھنڈک جو ہے اس کے لیے یو ہیو ٹو ہیو دیٹ کیریکٹر کہ آپ ایک دوسرے کے لیے باعث رحمت بنے. تو یس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز این ایگزامپلری ہسبینڈ، ہی واز این ایگزامپلری فادر. اور یہ ایسے نہیں ہو جاتا، یہ کوئی جادو نہیں تھا، بلکہ انہوں نے اس کو ایکوائر کیا تھا. جیسے جیسے اللہ کا حکم آتا رہا، وہ پہلے بھی اچھے تھے، لیکن جیسے جیسے حکم آتا رہا وہ ویسا بنتے چلے گئے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم حکم سنتے ہیں، ویسا بنتے نہیں ہیں. ہم حکم سنتے ہیں کہ غیبت نہیں کرنی، کسی کے حالات میں تجسس نہیں کرنا، کسی کو گالی گلوچ نہیں کرنی، کسی کا مذاق نہیں اڑانا. ہم ویسا بنتے نہیں ہیں کیونکہ ہم اللہ کی بات کو سیریس نہیں لیتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم ملا تو اس کے بعد انہوں نے سیکنڈ ٹائم اس کے بارے میں کبھی مڑ کے نہیں دیکھا پیچھے. ہر نبی نے یہی کہا کہ جب ان سے کہا گیا کہ اسلم، جھک جائیے، تو انہوں نے کہا اسلم، میں جھک گیا. اور جو جھک جاتا ہے اللہ کے تمام احکامات کی زندگی میں، اس کو مسلم کہتے ہیں. عزیز دوستو، بھائیو بہنوں، ہم مسلم ہو ہی نہیں سکتے. ہمارا نام تو مسلمان ہو سکتا ہے، ہم اللہ کی نظر میں مسلم ہو ہی نہیں سکتے if we do not take Allah's commandments seriously, if we do not take اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم life and pattern seriously. تو ہم نے آج ویسا بننے کی، یعنی ویسا لگنے کی کوشش تو کی آؤٹ لک میں، لیکن وہ والا کردار، وہ والا درگزر، وہ والا احسان، بغیر درگزر احسان کے میرج لائف کبھی بھی اچھی نہیں ہو سکتی. بغیر دل میں رکھ کر کینہ، بغض، جیلسی، یا اس نے میرے ساتھ ایسے بولا تھا، ایسے کیا تھا، وہ دل میں رکھ کے آپ کبھی بھی آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بن سکتے اپنے ہسبینڈ اور وائف. تو اس لیے اس میں محنت کرنی پڑتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بن کر دکھایا تھا بہترین ہسبینڈ، بن کر دکھایا تھا بہترین باپ، بن کر دکھایا تھا ایک بہترین لیڈر، ایک امام. تو یہ پیٹرن ہمارے لیے آج بھی. تو بالکل ٹھیک کہا اخلاق بھائی نے. اور سریش بھائی اور اخلاق بھائی کا ساتھ بیٹھ کر لنچ کرنا، دس از اے بیوٹیفل ایکسپیرئنس، دس از اے بیوٹیفل ریلیشن شپ. اور یوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ بیسٹ آف ویلیوز شیئر کرنی ہوتی ہیں، جو ہم نے اپنے گھر سے، اپنے پریوار سے، اپنے بیک گراؤنڈ سے، اپنے دین سے جو سیکھا ہوتا ہے، اس کو اس کے ہم ہی ریپرزینٹیو اور ایمبیسڈر ہوتے ہیں، اور ہمیں اسی کو پریزنٹ بھی کرنا ہے سامنے والے کے ساتھ. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا بہت جواب مل گیا ہوگا.